जामियात का किसी भी मुआशरे की तरक्की में समाजी हवाले से क्या किरदार हो सकता है? देखें, सबसे बढ़कर तो आप देखें कि कोई भी समाज हो वो तकसीम होता है। जी ठीक है। ज़ुबान के लिहाज से तकसीम होगा, अमीर गरीब के लिहाज से होगा, रीजन्स के लिहाज से होगा। तो जामियात का जो जैसे यूनी आप जब लफ्ज़ इसके साथ देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि वो मेल मिलाप और एक ऐसा ताल्लुक़ और एक ऐसी जिसको आप कहना चाहिए फ्रेंडशिप, जो मुख्तलिफ़ नौ लोग हैं उनको कहीं एक जगह आप जमा करते हैं और फिर इस अंदाज से उनको आप ग्रोम करते हैं कि उनमें वो जो तफावत है और वो जो तफरीक है जी वो फिर कम दिखाई देती है। बिल्कुल ठीक। और उनको जो फिर आप वहाँ शऊर और आगाही देते हैं वो फिर सब बाकी जो जिसको आप सब आइडेंटिटीज़ कहते हैं उनको कुर्बान करके वो सिर्फ कोई एक तशख़्ख़ुस पैदा करते हैं और वो ये होता है कि सब इंसान हैं और इनकी जो वेल बीइंग है वो इन जामियात के थ्रू हो सकती है। तो लोगों को करीब लाने का काम जो है ना, और मुख्तलिफ़ लोगों को करीब लाने का काम वो जामियात का है। ठीक। अच्छा सर, ये तो हो गया समाजी हवाले से। अब ये बताइए कि मुआशी हवाले से जामियात का क्या किरदार हो सकता है? इस वक्त आपको पता है कि हमारे यहाँ वतन अज़ीज़ में हमेशा से मसला रहा है और आजकल भी है कि हमारी मईशत जो है वो अक्सर डामाडोल ही रहती है। नो डाउट कि मौजूदा हुकूमत बहुत कोशिश कर रही है मईशत को सुधारने की, राह रास्त पर लाने की, लेकिन जामियात इस हवाले से क्या किरदार अदा कर सकती हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि आप किसी भी मुल्क को लें या किसी माशरे को, तो आप उसे एक मशीन तस्वुर कर लें। ठीक है। अच्छा, उस मशीन के कुछ कलपुर्जे हैं या उसको लुब्रिकेट करना है और फिर उस मशीन ने अपना एक फंक्शन परफॉर्म करना है। ठीक है। पूरे मुल्क की भी एक मुआशी आप कह लें एक मशीन होती है। उसमें मुख्तलिफ इदारे आ जाते हैं आपके, जिसमें हुकूमत के भी हैं और गैर हुकूमती इदारे भी हैं। जी जी। अब उन इदारों ने वर्क करना है, उनको एक जिसको आप कहते हैं कि लेबर भी चाहिए और एक क्वालिफाइड आपको रिसोर्स भी चाहिए। जी आपकी जामियात आपकी इस जो माशी मशीनरी है उसको चलने के लिए वो तमाम चीज़ें प्रोवाइड करती हैं जो उसको चाहिए। और आपने देखा तरक्की याफ्ता मुल्क में उनके इदारे चूँकि तरक्की याफ्ता हैं वो बेहतर चीज़ें प्रोड्यूस कर लेते हैं और अपनी ज़रूरत के मुताबिक। हम जैसे ममालिक जो तरक्की पजीर ममालिक हैं, लेकिन हमारी जामियात भी जो हमारे इदारों की ज़रूरियात हैं या जो इस माशरे ने जो तय किया हुआ इसकी इतनी ज़रूरत है उसको पूरा करने के लिए जो रिसोर्सेज हैं, जिसको आप ह्यूमन रिसोर्स कहते हैं, HR, वो मुहैया करना जामियात का काम है ताकि ये जो मईशत का पहिया है ये चलता रहे। और फिर सबसे बढ़कर आप ये देखें कि जो तहकीक का पहलू है, रिसर्च का, अच्छा जामियात में मुख्तलिफ शोबाजात में आप देख लें कि वो तहकीक करते हैं। तहकीक के ज़रिए उसका फ़ायदा फिर वो उस मुल्क को भी होता है बल्कि पूरी दुनिया को होता है। जैसे पंजाब यूनिवर्सिटी ने अभी हालिया एक चावल की नई किस्म दरियाफ़्त की कि वो मौसम से भी ख़ुद को बचा सकती है, बीमारियों के ख़िलाफ़ भी उसमें मुदाफ़ियत है और पर एकड़ पैदावार भी। तो गोया ये रिसर्च हुई कहाँ है? एक जामिया में, एक यूनिवर्सिटी में हुई है। और अगर आप तरक्की याफ्ता मुल्क में चले जाएँ तो अमेरिका में आप देखते हैं साइंस में क्या, अदब में क्या, वहाँ पे लोगों को जो असातिज़ा होते हैं जामियात में उनको नोबेल प्राइज़ मिलते हैं, इसलिए कि वो कोई ना कोई इतना कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं सोसाइटी के लिए। और बड़ी तरक्की याफ्ता मुल्कों में जैसे अमेरिका है, एक कैपिटलिस्ट मुल्क है, उन्होंने तो अपना तालीमी निज़ाम और जामियात का बनाया इसलिए हुआ है कि जो उनका कैपिटलिज्म है, जो सरमायादाराना निज़ाम है, वो इन पहियों पे खड़ा है। जामियात पिलर्स हैं उसका। जी बिल्कुल। आप यूँ देखें कि 50 अगर वहाँ मल्टी नेशनल्स के CEOs देखेंगे ना कि कौन है, वो उनकी यूनिवर्सिटी से आए होंगे। इससे अंदाज़ा लगा लें कि पूरी इकॉनमी जो है उसको ये जामियात जो हैं वो रन करती हैं, तो बड़ा अहम रोल प्ले करती है। अच्छा सर, ये तो हो गई बात। आपने तहकीक की बात की तो कहा जाता है कि जामियात जो हैं वो तहकीक का मरकज़ होती हैं और होना भी चाहिए। तो इस कॉल की रोशनी में क्या आप समझते हैं कि हमारी जामियात वाकई तहकीक का मरकज़ हैं? आपने फरमाया कि पंजाब यूनिवर्सिटी में चावल की नई किस्म पैदा हुई, ठीक है, नो डाउट कि बहुत अच्छी कंट्रीब्यूशन है, लेकिन जब हम कंपेयर करते हैं फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के साथ तो हम देखते हैं कि हर रोज़ एक नई ईजाद हो रही है। जैसे मैंने कहीं किसी आर्टिकल में गुज़श्ता दिनों पढ़ा था कि जर्मनी में हर रोज़
7 ایجادات ہو رہی ہیں، چھوٹی بڑی کچھ نہ کچھ ایجادات ہوتی رہتی ہیں. اور ساتھ ہی ایک ڈیٹا بڑا خوبصورت تھا کہ وہاں ہر پروفیسر ایک مہینے میں کم از کم ایک کتاب ضرور نہیں پڑھتا ہے. تو معذرت کے ساتھ آپ مجھے کھل کے بتائیے کیا پاکستان، اور ایک جگہ میں نے یہ پڑھا کہ ایک امریکن یا برطانیہ کا جو پروفیسر ہے وہ 7 کم از کم کتابیں پڑھتا ہے یا کم از کم ریسرچ آرٹیکل پڑھتا ہے ایک ماہ میں. اسی طرح کے اکثر ڈیٹا نظر سے گزرتا رہتا ہے. تو کیا ہمارے ہاں ایسا ہے؟ ہمارے ہاں استاد اس طرح پڑھتا ہے؟ ظاہر ہے جب پڑھتا نہیں ہے تو تحقیق نہیں ہوگی، تحقیق نہیں ہوگی تو وہ پھر ایجاد بھی نہیں ہوگی. اس حوالے سے ہم کہاں کھڑے ہیں؟ آپ نے صحیح فرمایا کہ اگر ہم بات کریں ایجادات کی یا جس کو آپ پیٹنٹس کہتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ہمارا مقابلہ ان ترقی یافتہ ممالک کے ساتھ تو نہیں ہے. جی اگر ہم امریکہ سے اس کو کمپیئر کرنا چاہیں یا اپنے ہمسایہ ممالک سے بھی کرنا چاہیں، ہم نے اصل میں اب یونیورسٹیز کا جو تصور ہے نا کہ یونیورسٹیز ہوتی تحقیق کے لیے، جی ہم نے تعلیم اور تحقیق میں اب بھی ڈسٹنکشن نہیں کی. جی ہمارے ہاں ڈگری ایوارڈنگ انسٹیٹیوٹس بن چکے ہیں بس یہ. اور اس میں بڑی ذمہ داری میں کہوں گا کہ جو ہائر ایجوکیشن کمیشن بنانا جی اور انہوں نے جو نئی پالیسیز دیں، میں کہتا ہوں اس نے تحقیق کو نقصان پہنچایا. اچھا، آپ یہ نے سر کب سے پالیسی؟ 20 سال سے زیادہ ہو گیا. اچھا پہلے یونیورسٹی اچھا، شروع سے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پالیسیز ٹھیک نہیں؟ ٹھیک نہیں تھی، اس لیے کہ آپ نے اس نظام کو بدل دیا. جی اب یونیورسٹیز جو ہیں وہ اس میں آپ بی ایس میں داخلہ دیتے ہیں انٹر کرنے کے بعد، اور طلبہ آ جاتے ہیں جو پہلے کالج میں جایا کرتے تھے. جی پھر آپ نے جو پہلے ڈگری پروگرامز تھے، آپ نے پرانا بی اے ختم کر دیا، آپ نے بی ایس آنرز ختم کر دیا، آپ نے ایم اے ختم کر دیا. ایسی ڈگریز انٹروڈیوس کروائیں جس کا لوگ نام بھی کے ڈی پی جو ہے وہ کسی کو سمجھ میں بھی نہیں آتا. اور ڈیوریشن بھی سر 4 سال کا ہو گیا، بالکل. ٹرمینل سٹیجز ہے ہی نہیں بیچ میں. دیکھیں ریسرچ جو ہے، آپ چلیں یونیورسٹیز کو تو چھوڑیں، اگر آپ گورنمنٹ آف پاکستان کا جو سائنس کے لیے اور ریسرچ کے لیے بجٹ ہے، جی اس میں میرا خیال ہے آپ اگر 2 گھر بن سکتے ہیں اگر آپ ڈی ایچ اے میں بنائیں، اس سے زیادہ بڑا وہ بجٹ نہیں ہے. صحیح. اگر آپ باہر کی یونیورسٹیز کو دیکھیں، اور ایم آئی ٹی کا جو ہے وہ $80 بلین کا تو ان کے پاس ایک ادارے کے پاس بجٹ ہے. ہماری نیت جو ہے وہ جب ہم ایلوکیٹ کرتے ہیں پیسہ تعلیم کے لیے، وہیں سے آشکارا ہو جاتی ہے کہ ہمارا تحقیق سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور بدقسمتی سے میں اس انداز سے تو نہیں کرٹیسائز کرنا چاہتا جس طرح پروفیسر پرویز عود بھائی کرتے ہیں. ہماری یہاں کی جو ریسرچ ہے اور جو تحقیق ہے اس انداز سے لوگ اچھے بھی ہیں، کہتے ہیں اس کو. لوگ ہاں ایگزیکٹلی کام کرنے والے بھی ہیں، لیکن ریسرچ سے مراد یہ کہ وہ اس کا امپیکٹ جو ہے وہ ہم تو ڈٹرمن کرتے ہیں جس کو آپ امپیکٹ فیکٹر کہتے ہیں، یا جرنلز جو امپیکٹ فیکٹر جی آپ کی سوسائٹی پہ کیا ہے. جی بالکل. اگر پاورٹی پہ کوئی بات ہوئی ہے یا کسی بڑے ادارے نے ریسرچ کی ہے تو اس کا سوسائٹی پہ کیا اثر ہوا ہے، ایجادات ہوئی ہیں، ایجادات کیا ہوئی صنعت ہیں، بہتر ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. بلکہ اگر امریکہ کی میں مثال دوں، دیکھیں آپ حیران ہوں گے کہ امریکہ میں دنیا کے سب سے بڑے ٹاپ کے ادارے ہیں، اور دنیا میں جو بہترین اکانومسٹ ہیں وہ امریکہ کی یونیورسٹیوں میں ہیں. اور سب سے زیادہ اکنامک کرائسس امریکہ میں آتا ہے.